कक्षा 5 की हिंदी की पाठ्य पुस्तक रिमझिम भाग 5 का 10वां पाठ। एक दिन की बादशाहत। पृष्ठ संख्या 77 से 82 तक। पृष्ठ 77। एक दिन की बादशाहत। लेखिका जिलानी बानो। उर्दू से अनुवाद लक्ष्मी चंद्र गुप्त। आरिफ, सलीम, चलो फौरन सो जाओ। अम्मी की आवाज ऐन उस वक्त आती थी जब वे दोस्तों के साथ बैठे कव्वाली गा रहे होते थे, या फिर सुबह बड़े मजे में आइसक्रीम खाने के सपने देख रहे होते कि आपा झिंझोड़ कर जगा देती। जल्दी उठो, स्कूल का वक्त हो गया। दोनों की मुसीबत में जान थी। हर वक्त पाबंदी, हर वक्त तकरार। अपनी मर्जी से चूं भी ना कर सकते थे। कभी आरिफ को गाने का मूड आता तो भाईजान डांटते, चुप होता है या नहीं। हर वक्त मेंढक की तरह टर्राए जाता है। बाहर जाओ तो अम्मी पूछती, बाहर क्यों गए। अंदर रहते तो दादी चिल्लाती, हाय मेरा दिमाग फटा जा रहा है शोर के मारे। अरे रजिया, जरा इन बच्चों को बाहर हाँक दे। जैसे बच्चे न हुए, मुर्गी के चूजे हो गए। दोनों घंटों बैठकर इन पाबंदियों से बच निकलने की तरकीब सोचा करते। उन दोनों से तो सारे घर को दुश्मनी हो गई थी। लिहाजा दोनों ने मिलकर एक योजना बनाई और अब्बा की खिदमत में एक दरखास्त पेश की कि एक दिन उन्हें बड़ों के सारे अधिकार दे दिए जाएं और सब बड़े छोटे बन जाएं। कोई जरूरत नहीं है उधम मचाने की। अम्मी ने अपनी आदत के अनुसार डांट पिलाई। लेकिन अब्बा जाने किस मूड में थे कि न सिर्फ मान गए, बल्कि ये इकरार भी कर बैठे कि कल दोनों को हर किस्म के अधिकार मिल जाएंगे। अभी सुबह होने में कई घंटे थे कि आरिफ ने अम्मी को झंझोड़ डाला, अम्मी जल्दी उठिए, नाश्ता तैयार कीजिए। पृष्ठ 78। अम्मी ने चाहा कि एक झापड़ रसीद करके सो रहें, मगर याद आया कि आज तो उनके सारे अधिकार छीने जा चुके हैं।
پھر دادی نے صبح کی نماز پڑھنے کے بعد دوائیں کھانا اور بادام کا ہریرا پینا شروع کیا۔ تو عارف نے انہیں روکا۔ توبہ ہے دادی، کتنا ہریرا پیئیں گی آپ؟ پیٹ پھٹ جائے گا۔ اور دادی نے ہاتھ اٹھایا مارنے کے لیے۔ ناشتہ میز پر آیا۔ تو عارف نے خانسامہ سے کہا، انڈے اور مکھن وغیرہ ہمارے سامنے رکھو۔ دلیا اور دودھ بسکٹ ان سب کو دے دو۔ آپا نے قہر بھری نظروں سے انہیں گھورا، مگر بے بس تھی، کیونکہ روز کی طرح آج وہ ترمال اپنے لیے نہیں رکھ سکتی تھیں۔ سب کھانے بیٹھے تو سلیم نے امی کو ٹوکا، امی ذرا اپنے دانت دیکھیے، پان کھانے سے کتنے گندے ہو رہے ہیں۔ میں تو دانت مانج چکی ہوں۔ امی نے ٹالنا چاہا، نہیں، چلیے اٹھیے۔ امی نوالا توڑ چکی تھیں، مگر سلیم نے زبردستی کندھا پکڑ کر انہیں اٹھا دیا۔ امی کو غسل خانے میں جاتے دیکھ کر سب ہنس پڑے۔ جیسے روز سلیم کو زبردستی بھگا کے ہنستے تھے۔ پھر وہ ابا کی طرف مڑا، ذرا ابا کی گد دیکھیے، بال بڑھے ہوئے، شیو نہیں کی، کل کپڑے پہنے تھے اور آج اتنے میلے کر ڈالے۔ آخر ابا کے لیے کتنے کپڑے بنائے جائیں گے؟ یہ سن کر ابا کا ہنستے ہنستے برا حال ہو گیا۔ آج یہ دونوں کیسی صحیح نقل اتار رہے تھے سب کی۔ مگر پھر اپنے کپڑے دیکھ کر وہ سچ مچ شرمندہ ہو گئے۔ تھوڑی دیر بعد جب ابا اپنے دوستوں کے بیچ بیٹھے اپنی نئی غزل لہک لہک کر سنا رہے تھے
تو عارف پھر چلانے لگا، بس کیجیے ابا، فوراً آفس جائیے، 10 بج گئے۔ पृष्ठ 79। चुप चुप चौप। अब्बा डांटते डांटते रुक गए। बेबसी से गजल की अधूरी पंक्ति दांतों में दबाए पांव पटकते आरिफ के साथ हो लिए। रजिया, जरा मुझे 5 रुपए तो देना। अब्बा दफ्तर जाने को तैयार होकर बोले, 5 रुपए का क्या होगा? कार में पेट्रोल तो है। आरिफ ने तुनक कर अब्बा जान की नकल उतारी, जैसे अब्बा कहते हैं कि इकन्नी का क्या करोगे, जेब खर्च तो ले चुके। थोड़ी देर बाद खानसामा आया। बेगम साहब, आज क्या पकेगा? आलू, गोश्त, कबाब, मिर्चों का सालन। अम्मी ने अपनी आदत के अनुसार कहना शुरू किया। नहीं, आज ये चीजें नहीं पकेंगी। सलीम ने किताब रखकर अम्मी की नकल उतारी। आज गुलाब जामुन, गाजर का हलवा और मीठे चावल पकाओ। लेकिन मिठाइयों से रोटी कैसे खाई जाएगी? अम्मी किसी तरह सब्र ना कर सकीं। जैसे हम रोज सिर्फ मिर्चों के सालन से खाते हैं। दोनों ने एक साथ कहा। दूसरी तरफ दादी किसी से तू तू मैं किए जा रही थीं। ओफो, दादी तो शोर के मारे दिमाग पिघलाए दे रही हैं। आरिफ ने दादी की तरह दोनों हाथों में सिर थाम कर कहा। इतना सुनते ही दादी ने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया कि आज ये लड़के मेरे पीछे पंजे झाड़ के पड़ गए हैं। मगर अब्बा के समझाने पर खून का घूंट पीकर रह गईं। कॉलेज का वक्त हो गया तो भाईजान अपनी सफेद कमीज को आरिफ सलीम से बचाते दालान में आए। अम्मी, शाम को मैं देर से आऊंगा, दोस्तों के साथ फिल्म देखने जाना है। पृष्ठ 80। खबरदार, आरिफ ने आंखें निकालकर उन्हें धमकाया। कोई जरूरत नहीं फिल्म देखने की। इम्तिहान करीब है और हर वक्त सैर सपाटों में गुम रहते हैं आप।
پہلے تو بھائی جان ایک کرارا ہاتھ مارنے لپکے، پھر کچھ سوچ کر مسکرا پڑے، لیکن حضور عالی دوستوں کے ساتھ خاکسار فلم دیکھنے کی بات پکی کر چکے ہیں، اس لیے اجازت دینے کی مہربانی کی جائے۔ انہوں نے ہاتھ جوڑ کر کہا۔ بنا کرے، بس میں نے ایک بار کہہ دیا، اس نے لاپرواہی سے کہا اور صوفے پر دراز ہو کر اخبار دیکھنے لگا۔ اسی وقت آپا بھی اپنے کمرے سے نکلیں۔ ایک نہایت بھاری ساڑی میں لچکتی لٹکتی بڑے ٹھاٹ سے کالج جا رہی تھیں۔ آپ، سلیم نے بڑے غور سے آپا کا معائنہ کیا۔ اتنی بھاری ساڑی کیوں پہنی؟ شام تک غارت ہو آئے گی، اس ساڑی کو بدل کر جائیے۔ آج وہ سفید وائل کی ساڑی پہننا۔ اچھا اچھا، بہت دے چکے حکم۔ آپا چڑھ گئیں۔ ہمارے کالج میں آج فنکشن ہے۔ انہوں نے ساڑی کی شکنیں درست کیں۔ ہوا کرے، میں کیا کہہ رہا ہوں سنا نہیں؟ اپنی اتنی اچھی نقل دیکھ کر آپا شرمندہ ہو گئیں۔ بالکل اسی طرح تو وہ عارف اور سلیم سے ان کی من پسند قمیض اتروا کر نہایت بیکار کپڑے پہننے کا حکم لگایا کرتی ہیں۔ دوسری صبح ہوئی۔ سلیم کی آنکھ کھلی تو آپا ناشتے کی میز سجائے ان دونوں کے اٹھنے کا انتظار کر رہی تھیں۔ امی خانسامہ کو حکم دے رہی تھیں کہ ہر کھانے کے ساتھ ایک میٹھی چیز ضرور پکایا کرو۔ اندر عارف کے گانے کے ساتھ بھائی جان میز پر طبلہ بجا رہے تھے۔ اور ابا سلیم سے کہہ رہے تھے، اسکول جاتے وقت ایک چونی جیب میں ڈال لیا کرو۔ کیا حرج ہے؟